बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ी और आप देख रहे हैं एक नया प्रोग्राम। नाज़रीन, जिस तरह के हमने अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी इस बात का ज़िक्र किया था कि न सिर्फ स्वात में, न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में जिस तरीके से इलेक्शन की गहमा-गहमी होनी चाहिए, वो अभी तक शुरू नहीं हुई। लेकिन अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो यहाँ पर स्पेसिफिक एक अमन अमान की सूरत हाल के बाइस अब तक मुख्तलिफ सियासी पार्टियों ने न तो अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया है, न उस तरीके से कैंपेन शुरू की है जिस तरह की होनी चाहिए। इस वक्त मैं ख्वाजा खैला में मौजूद हूँ और आज हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के NA2 से नामजद उम्मीदवार डॉक्टर अली खान साहब मौजूद है। डॉक्टर हैदर साहब जो है वो यहाँ पर PK4 से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवार है। डॉक्टर हैदर साहब की अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो माजी में वो कई दफा रुकन सूबाई असम्बली रह चुके हैं, जबकि गुज़िश्ता इलेक्शन में उनको एजाज भी हासिल था कि उन्होंने कौमी असम्बली का इलेक्शन भी वो जीत चुके थे। लेकिन उसके बाद उन्होंने सूबाई और कौमी असम्बली दोनों के इलेक्शन जीत चुके थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने कौमी असम्बली की नशस्त अपने पास रखी और सूबाई असम्बली की नशस्त जो है उन्होंने छोड़ दी थी। आज हमारी खुशकिस्मती को हमारे साथ मौजूद है, उनसे मौजूदा सूरत हाल पर बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि डॉक्टर हैदर साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतखाब क्यों किया है। तो बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। थैंक यू महबूब साहब। डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि आप माजी में ANP के में थे तो आपने अपनी सीट जीती, उसके बाद आप PTI में थे तो आपने कौमी सूबाई असम्बली की नशस्तें हासिल की। पार्टी क्यों छोड़ी आपने PTI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतखाब क्यों किया आपने? दो वजूहात। एक तो ये कि मेरे हल्के के साथ, मेरे अवाम के साथ, हल्के के अवाम के साथ और PTI के वर्कर्स के साथ यहाँ पे मेरे हल्के में इम्तियाजी सलूक हो रहा था, जिसकी बार बार मैंने शिकायत यहाँ तक कि खान साहब तक में पहुँचे, उनसे कई दफ़ा मैंने इस बात की शिकायत की, लेकिन मैं मीडिया पे और फ्लोर ऑफ द हाउस पे इन चीज़ों को नहीं ला सकता। पार्टी का अंदरूनी मामला था, तो अंदरूनी फोरम्स पे कई दफ़ा मैंने एहतजाज किया है और वो रिकॉर्ड पे। फिर जब ना हो सका तो हमने यहाँ ख्वाजा खैला में वर्कर्स को इकट्ठा करके यहाँ भी एहतजाज बिटवीन द लाइन्स गैर महसूस तरीके से वो रिकॉर्ड किया था। आप उसके गवाह हैं, जिसमें उस वक्त के वज़ीर आला साहब भाई आए थे, बाद में वज़ीर आला साहब खुद भी तशरीफ लाए और उन्होंने वादे वही किए, लेकिन जिस तरह बाकी हल्कों में काम हो रहा था, बदकिस्मती से तो जब मैंने सीट खाली किया तो हम बाई इलेक्शन में भी सीट मेंटेन नहीं कर पाए, और दूसरा ये कि ये एक और हल्के में भी इसी तरह हुआ था कबल के हफ्ते, लेकिन वहाँ पे सूबाई हुकूमत की तरफ से सारा काम जारी था, इधर किसी तरह नहीं हो रहा था। और आपको पता है कि 18वीं तरमीम के बाद जो इख्तियारात थे माली और इंतजामी, वो सारे सूबों के पास, तो वफाक में मेरे पास कोई इख्तियार नहीं था, सिर्फ मैंने एक देर से मैं उधर बैठा था और सूबे के जो हुकूक है उनसे मेरा हल्का जो है वो महरूम पाकिस्तान के जो मेरे हल्के के लोगों का हक था तो वो डिनाई करते रहे मुसलसल। और दूसरी बात यह है कि जिस नजरिए के लिए, जिस विजन के लिए हम PTI के अंदर गए थे मेरे लोगों के मशवरे से, वो मुझे उधर नजर नहीं आया। यानी इंसाफ, मेरिट, एहतसाब, रूल ऑफ लॉ, डेमोक्रेसी, आइन पे चलना वगैरह वगैरह, तो इन दोनों चीज़ों ने मुझे मोटिव करी उस उधर पार्टी के अंदर मुसलसल 9 साल के पीछे ये ट्रैक पे हूँ, और जो वादे हमने किए हैं, जो एक्सपेक्टेशन है लोगों के, वो बैक फायर करेंगे हमारे खिलाफ। और जो जब हम हुकूमत में थे तो वो बैक फायर हुआ, और सबूत के तौर पे बल्दियाती इलेक्शन का पहला मरहला वो हम पूरी तरह हार चुके थे लोअर डिस्ट्रिक्ट में, लेकिन फिर उसके बाद जो चेंज आया और हम हमारे खिलाफ आत्म-एतमाद की तहरीक के लिए फायर हुए, तो उसके बाद दोबारा उसमें जुनून और जान आई है। लेकिन मेरे जाने की बुनियादी वजह ये, और पीपल्स पार्टी का इंतखाब मैंने इसीलिए किया कि 3 बड़ी पार्टियां हैं तो नेशनल लेवल पर, मुस्लिम लीग है, पीपल्स पार्टी है, PTI के साथ तो ये मामला हुआ, मुस्लिम लीग के साथ तरह वो नजरियाती बनता नहीं था, क्योंकि वो राइट विंग की पार्टी है, ज़्यादा प्रोग्रेसिव माइंड का होता है, ज़्यादा लेफ्ट की तरफ माइल था, क्योंकि मेरी तरबियत कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर हुई थी, वो भी कॉम्परस और लेफ्ट पार्टी थी, तो उधर एक नजरियाती तौर पर सब ANP ने भी कई दफा जरगे भेजे आपको अपनी पार्टी में दोबारा शमूलियत की दावत भी दी, आपने उनकी दावत कबूल की?
नहीं, मैं उनका इंतहाई मशहूर हूँ क्योंकि अहमद वली खान की प्रस्तुति की तस्वीर रही उन्होंने जरिए थे कि मैंने उनसे मुलाकात की थी तफसीली 2 दफ़ा और उन्होंने मुझे बड़ी इज्जत दी। उन्होंने कहा कि हम अजाला करेंगे इस बात पे आप गए हैं वो सारा हम उसका कफारा अदा करेंगे पार्टी की जरूरत। मैंने कहा बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन जिन वजूहत की बुनियाद पे मैंने पार्टी छोड़ी थी, अब अगर मुझे कोई रोल उस हवाले से मिलता है, क्योंकि मैं पार्लिमानी सियासत के लिए वापस नहीं आऊँगा आपके पास, मैं अगर आऊँगा तो नजरियाती सियासत के लिए आऊँगा। अगर उधर गुंजाइश है आपके पास रोल में आपको उसमें मेरा कोई रोल बनता हो, बेशक मैं आपके पास बगैर किसी शर्त के वापस आ जाऊँ। लेकिन अगर आप मुझे सिर्फ यहाँ से लड़वाना पार्लिमानी सियासत के लिए दावत दे रहे हैं, जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन इससे बेहतर है कि मैं एक पाकिस्तान की पूरी पार्टी उनमें मैंने सियासत शुरू की है, तो मैं मुल्क की सतह पे ज़्यादा इंटरेस्ट की, तो मैं मुल्क की सतह पे कोई रोल करते हैं। डॉक्टर साहब आप खुद मंजे हुए सियासतदान हैं, मैं ये कहूँगा, और आप एक अरसे से आप और आपकी फैमिली सियासत करते आ रहे हैं। लेकिन इस वक्त जिस हल्के का आपने इंतखाब किया है, हम अगर NA2 की बात करें तो NA2 में इस वक्त आप जिस हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो वहाँ पे एक तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर अमीर मकाम इलेक्शन के लिए कैंडिडेट है, जो कि कई दफा मिनिस्टर रह चुके हैं। दूसरी तरफ इसी हल्के से साबिक वज़ीर आला महमूद खान वो कैंडिडेट है। साथ में ANP के जो यहाँ के सदर है अयूब अशारी वो भी कैंडिडेट है। कई और भी बड़े बड़े लोग भी इस इलाके से इलेक्शन लड़ रहे हैं। क्या समझते हैं इतने बड़े लोगों का मुकाबला कर पाएंगे आप? मैं तो एक फाइटर हूँ सियासत, 40 साल तजुर्बा है स्टूडेंट लाइफ से लेकर अभी तक। 1984 में मैंने शुरू किया थी और ये 2024 है। तो पिछले इलेक्शन भी बड़े बड़े खिलाफ जो आप बड़ा समझते हैं, वो उस इलेक्शन के मेरे खिलाफ थे। पाँच साल के बाकी लोग भी थे, वो भी उस वक्त 5 साल मशीर रह चुके थे मतलब ये हुकूमत, और उनका सारा फोकस NA2 पे था। बहुत उन्होंने दावे किए कि मैंने बड़ा काम किया और उनका ख्याल था कि ये इलेक्शन वो जीत पाएंगे, लेकिन नतीजा फिर आपके सामने। दूसरी बात यह है कि मैंने उस हल्के का इंतखाब नहीं किया, मैं तो इस हल्के से हूँ, ये मेरा हल्का है बाकी बाकी लोगों ने इस हल्के का इंतखाब किया। ये जो तीनों का नाम आपने लिया है, इनका ताल्लुक इस हल्के से नहीं है। मेरे मकाम साहब शांगले से जो कि डिस्ट्रिक्ट की अलग, महमूद साहब जो हैं वो मट्टी से, उनका अपना हल्का है NA4 वाइट, और इस तरह अयूब अशारिया साहब जो है उनका ताल्लुक भी NA4 से है, जो कि मठा का इलाका है। तो ये तो मेरा भाई है, इससे मेरे लोगों को भी ज्यादा पता है और मुझे पता है और मुझे यकीन है कि लोग यहाँ पे बैलेट फैसला करेंगे और अब इस हल्के के मुफाद में करेंगे, इसीलिए मैं से इलेक्शन कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब ये जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है लेवल प्लेइंग फील्ड, ये आप क्या समझते हैं कि इस हल्के में आपके हल्के में लेवल प्लेइंग फील्ड है, या कोई आप समझते हैं कि नहीं इलेक्शन के दिनों में जो खसूसी तौर पर काम किए जाते हैं इधर उधर ये हो जाते हैं, इस किस्म की कोई शिकायत अब तक आई है? बिल्कुल नहीं है यहाँ पे लेवल प्लेइंग फील्ड। ये बदतरीन एग्जाम्पल है कि यहाँ पे जो डिस्क्रिमिनेशन हो रही है और लोगों के बहनों को और उनकी मजबूरियों को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। यानी आईन ये हक देता है हर शहरी कि वो अपनी मर्जी से और आज़ादाना तौर पर अपने राय का इस्तेमाल करे इलेक्शन के अंदर। अगर कोई उनकी मजबूरियों से फायदा उठाए और उनके माइंड्स को हाईजैक करे और उनकी जो राय है उनके जहनों को खरीदे, उनकी राय को खरीदे, तो मेरे ख्याल में यहाँ पे ये हो रहा है। और अरबों रुपए के फंड जो सूबाई हुकूमत और मरकजी हुकूमत ने जारी किए थे पिछले 15-16 महीने की हुकूमतों में, वो सारा जो है इधर खर्च हो रहा है इस दौरान। और वो यानी मैं ये नहीं समझता कि अरबों के हिसाब से खर्च हो रहा है, अरबों के हिसाब से एलोकेट हुए थे फंड, लेकिन उनमें से ये जो पाइप लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं पानी के लिए, या ये सीमेंट और बाजरी का जो कारोबार है, ये 200-200 मीटर 300 मीटर हर गांव में बिजली पूछने का काम। और इसमें फिर मेरे बंदे के पास कुछ लोग गए थे, उन्होंने 1 करोड़ रुपए चेक इन ट्रांसफार्मर तो 24 बिजली के जो खंभे हैं उनका ऑफर किया। मैं उस बंदे का नाम नहीं लेता, लेकिन यहाँ के एक NA2 के कैंडिडेट ने उसको ये ऑफर दी। मेरे
بھائیوں کی طرح میرا دوست ہے، میرا سپورٹر ہے. انہوں نے مجھے بتایا، میں نے کہا آپ نے کیا جواب دیا؟ میں نے کہا میں ضمیر نہیں دے. تو اس کے ریئیکشن میں جو ان کے اپنے لوگ ہیں، کینڈیڈیٹ اپنے پارٹی، وہ میرے پاس آئے اس علاقے کے. ہمیں پتہ چلا ہے کہ جو ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں وہ آپ کے بندے کے پاس آئے ہیں جو ادھر علاقے کے معتبر ہیں، اور ان کو 1 کروڑ روپے اور 3 ٹرانسفارمر اور جو بھی کھمبے آفر کیے ہیں. ہم 5 سال سے مسلسل ان کو 2 کھمبے کے لیے طرف سے ہمیں نہیں دے رہے، ان کو دے رہے ہیں، تو ہم آپ کے پاس آئیں گے. تو جس بندے کے آپ ذکر کر رہے ہیں وہ تو گزشتہ 2 دفعہ الیکشن ہار گئے ہیں، تو کس طرح وہ اتنے فنڈس خرچ کر رہے تو وہ میرے خیال میں غلطی پہ ہیں، کیونکہ یہاں پہ سارے ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ان کو وہ خرید سکے. دوسرا یہ ہے کہ مہینے میں وہ کتنے لوگوں کو، لیکن اس کے جو کارندے ہیں وہ اس کو میرے خیال میں ڈسپیکٹ اور گمراہ کر رہے ہیں. جو پیسے ان کو مل رہے ہیں، جو لوگ گراؤنڈ پہ کام کر رہے ہیں، ان کی بھی اب وارے نہیں آ رہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو اتنا اگر کرپشن، اس کو تو میں پری پول ریگنگ کہوں گا یا کرپشن جو بھی آپ اس کو کہیں، اتنا اگر سب کچھ ہو رہا ہے تو آپ نے الیکشن کمیشن کو کوئی شکایت نہیں کی اب تک؟ میں نے شکایت کی ہے یہاں پہ کینڈیڈیٹ کے جو وہ ہیں بیٹے، تو وہ یہاں پہ اپوائنٹمنٹ ہوئی اور کنسٹرکشن میں جو کہ وارڈ کا کنسٹرکشن کا وہ ہے حصہ ہے، اس کے حوالے سے یہ ٹرانسفارمر اور کھمبوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ایک صوبائی کینڈیڈیٹ کے بھائی یہاں پہ تعیناتی ہوئی اور اس کے تعمیرات میں کام شروع کیا. میں ٹیسکو کی چیف کے پاس میں نے شکایت کی. انہوں نے کہا کہ ابھی تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، اگر ہمیں کہیں اور سے یعنی رپورٹ آ جائے اور اس کے تفتیش ہو تو پھر اس پہ عمل درآمد ہو سکتا ہے، ورنہ نہیں. پھر اس کے علاوہ فارسٹ جو ان کے انتظار ہیں، فارسٹ ڈپارٹمنٹ یہاں پہ فارسٹ کا بہت بڑا ایریا ہے، لوگوں کی مجبوریاں ہیں، اس کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ اس فیلڈ میں بھی کام کر رہے ہیں. میں نے ان کو جو متعلقہ ادارے ہیں الیکشن کمیشن میں نے ان کو یہ اطلاع دی ہے، اور لیکن میں نے یہ نہیں کہا کہ کوئی پریس کانفرنس کی ہے یا عوام کے پاس گیا ہے. میں پہلی دفعہ آپ کے توفیق سے بات کر رہا ہوں، لیکن اگر وہ باز نہیں آتے تو پھر میں جو اپنا آئینی اور قانونی حق ہے میں الیکشن کمیشن کے پاس بھی جاؤں گا، اور میں جو آر اوز ہیں اور جو سپریم کورٹ کی چیف جسٹس صاحب ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے پاس ثبوت موجود ہے اور ہمیں یہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ یقینی بنائے گئے ہمارے لیے. سب جس بندے کی آپ بات کر رہے ہیں وہ تو بالکل آپ کے حلقے کے ہیں، اور ان کی فیملی جو ہے وہ ہمیشہ سے NF4 سے الیکشن لڑتے آ رہے ہیں، تو آپ ان کی ان کا ذکر کر رہے ہیں. آخری سوال اگر ہم آپ سے کریں ڈاکٹر صاحب کے اس حلقے کے لوگ، چاہے وہ NF2 کے لوگ ہو یا PK4 کے لوگ ہو، وہ ڈاکٹر حیدر صاحب کو کیوں ووٹ کریں؟ ڈاکٹر حیدر صاحب کا ویژن کیا ہے؟ اور ڈاکٹر حیدر صاحب اگر منتخب ہوتے ہیں تو ایسے کون سے 4-5 کام ہیں جو کہ ہم انگلیوں پر گن مل سکتے ہیں کہ ڈاکٹر حیدر صاحب اس علاقے کے لیے وہ کام کرنا چاہتے ہیں؟ اچھا، میں سیاست میں جب آیا ہوں تو 2 چیزوں سے کہ میں پورے ملک کے لیے میرے اوپر جو قرض ہے کہ اپنا حصہ کردار ادا کروں اس ملک کی تعمیر میں، اور پھر اپنے علاقے میں، کیونکہ میرا علاقہ بہت پسماندہ رہا ہے، آپ کو پتہ ہے یہاں پہ پوٹینشیل ہے کہ غریب نہیں، اللہ نے بہت کچھ کیا ہوا، خاص کر ٹوریزم کا ہب ہے. یہاں پہ منرلز کا یہ خزانہ ہے، جن کی تمام وہ قدرتی وسائل یہاں پہ موجود ہیں. یہاں کے جو مزدور ہیں وہ سارے سعودی عرب میں انہوں نے کوئی صورت کیا، ان کا ہاتھ ہے کراچی میں، پنجاب میں، ہر جگہ وہ کام کر رہے ہیں، ملوں میں کام کر رہے ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس پانی ہے واقع جس سے ہم سستی بجلی پیدا کر سکتے ہیں. ہماری جو سبزی اور فروٹ اور یہ جو اناج ہے یہ پوری دنیا میں مشہور ہے ٹیسٹ کے حساب سے، کوالٹی کے حساب سے. تو میں اسی لیے آیا تھا کہ میں یہاں کے جو پوٹینشیل ہے اس کے ایکسپلائٹ کرنے میں، اس کو ان لاک کرنے میں اپنا ایک رول پلے کروں، اور یہاں پہ ترقی ہو، یہاں پہ خوشحالی ہو، اور یہاں پہ امن کے لیے کام کروں. تو ابھی تک مجھے لوگوں نے وہ مینڈیٹ کیا ہے، مجھے اس کام کے لیے انہوں نے منتخب کیا ہے اور میرے اس بیانیے کے ساتھ ہیں. لیکن بدقسمتی سے 3 دفعہ میں الیکٹ ہوا، 3 دفعہ میری پارٹی حکومت میں آئی، لیکن تینوں دفعہ مجھے حکومت سے باہر کیا گیا. اور قانون سازی کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے ملک میں کیا حشر ہے. تو سمجھو کہ اندر بیٹھ کے مجھے ابھی تک وہ موقع نہیں ملا ہے.
میں چاہتا ہوں کہ میں ملک کی ترقی میں اور اپنے علاقے میں پی کے وہ جو اپر سوات ہے اس کے ترقی میں اپنا کردار ادا کروں، اور خاص کر تعلیم، صحت اور روزگار کے حوالے سے، تجارت کے حوالے سے، کیونکہ یہ علاقہ جو ہے یہ دنیا کے 3 بڑے جو ریجنز ہیں جو اس وقت خوشحال ہیں، جہاں پہ ترقی ہے، جن کی اکانومی اچھی ہے، سپورٹ رہتا ہے، وہ ان کو ملا رہی ہے۔ چائنا کو جو ایمرجنگ اکانومی کی ہماری ایک طرف چائنا، دوسری طرف سینٹرل ایشیا ہے۔ اب تاجکستان یہاں سے 2 فلائٹ پہ 85 کلومیٹر پہ اگر واخان کے تھرو ہم جائیں، اور پھر یہ جو شارٹیسٹ روٹ ہے گوادر کو جو ساؤتھ ایشیا کے لیے دروازہ ہے، وہ بھی یہاں سے جاتا ہے اور شارٹیسٹ روٹ ہے۔ اور یہ جو اگر ہم کنیکٹ کریں تو شام اور فاضل قلعہ، تو ٹریڈ کے حوالے سے یہاں پہ اگر سستی بجلی ہے جو کہ انرجی کا سورس ہے، یہاں پہ اگر فیلڈ لیبر ہے، یہاں پہ اگر قدرتی وسائل ہے، پھر جیو لوکیشن جو ہے، جیوگرافک جو لوکیشن ہے، جیو مٹیریل، وہ ٹریڈ کے جو وہ بڑے بڑے اکانومیز ہیں اس کے حوالے سے یہاں پہ پوٹینشیل ہے۔ تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم ایک یہ علاقہ پورے پاکستان کے لیے اکانومی کو سپورٹ کرنے اور کنٹریبیوٹ کرنے میں اپنا ایک اہم کردار، ایسے ممالک ہیں جو صرف ٹوریزم سے چل رہے ہیں، تو ہم کیوں نہ کنٹریبیوٹ کریں ٹوریزم کی مدد اور ٹریڈ کی مدد۔ ہماری یونیورسٹی جہاں پہ کھل رہی ہے، میں نے یونیورسٹی کے لیے بہت کوشش کی۔ میں ان کے جو انتظامیہ ہیں، جو وی سی صاحب، ان سے میں مسلسل یہ کہہ رہا ہوں کہ ایگرو بزنس میں آپ ڈپارٹمنٹ میں کام کریں، ایگرو بزنس کے جس چیز کی مارکیٹ میں ضرورت ہو لوکل مارکیٹ میں ہوٹلنگ ہے، یہ جو میزبانداری کا اسکل ہے یا ادارہ ہے، ہمارے آرکیالوجی ہے۔ آرکیالوجی ہے، یہاں پہ یہاں ٹوریزم کے لیے بہت زیادہ پوٹینشیل ہے۔ صاف پانی کے یہاں پہ کتنے چشمے ہیں منرل واٹر کے، آرگینک منرل واٹر جو اس وقت باٹل واٹر سے زیادہ اہمیت ہے۔ تو یہاں پہ بہت کچھ ہے، لیکن جو میرا ویژن ہے، بدقسمتی یہاں پورے سوات میں ایک ہی میرے خیال میں کولڈ اسٹوریج، سوات ایئرپورٹ ہے، اس کے لیے ہم نے کوشش کی کہ یہاں پہ کولڈ اسٹوریجز کا نظام ہو۔ خان صاحب سے میں نے کئی دفعہ یہ بات کی تھی، اور یہ ایئرپورٹ کو اگر ہم کارگو فلائٹس کے لیے کھولیں، تاکہ اگر پورے دنیا میں نہیں تو مڈل ایسٹ میں ہمارے جو جو ایگریکلچر پروڈیوس ہے، جو باقی پروڈکٹس ہیں، ہم پہنچا سکیں، تو یہاں پہ انقلاب برپا ہوگا معاشی۔ لیکن وہ نہیں مانے۔ میں نے کہا جنگلات کو کٹائی کو روکنے کے لیے 50,000 کلو گرام لکڑی جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ مراکندی کے اندر چلتی ہے، کیونکہ 64% آف دا پاپولیشن live in فارسٹ ایریا۔ تو 8 مہینے سردی ہے، کیا کریں بیچارے؟ اگر ہم ان کو متبادل ایندھن نہیں فراہم کریں گے، جو کہ یا بجلی ہو سکتی ہے سستی مائکرو ہائڈل کے ذریعے، یا گیس ہو سکتی ہے، تو کیسے ہم جنگلات کو بچا سکتے ہیں؟ تو یہ میرے آئیڈیاز ہیں۔ یہاں پہ انوائرمنٹ پروٹیکشن کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے اس وقت۔ یہ ہمارے سوات کے دریا کے ساتھ جو کچھ ہوا، ہمارا ایک بہت بڑا ایسٹ تھا۔ تو ہم یہ نہیں کہتے کہ کرش انڈسٹری نہ ہو، کرش انڈسٹری ضرورت ہے ہر ملک میں، لیکن وہ اس قیمت پہ نہیں کہ ہم اپنے ٹوریزم کو، ہم نے انوائرمنٹ کو، بایو ڈائیورسٹی کو تباہ کریں۔ تو اس پہ میں نے اسٹینڈ لیا، آپ کو پتہ ہے میں بار بار اس پہ آواز اٹھا چکا ہوں، لیکن میرے پاس اختیار نہیں تھا، میرے پاس صرف آواز اٹھانے کی یہ بات کی۔ میں نے تو کئی دفعہ بات کی۔ اب یہ کلام اٹھوڑ گبرال، یہ کتنے خوبصورت علاقے، مولانا جبا کو آپ دیکھیں، اس پہ ایک ٹورسٹ اسپاٹ، اور کتنی ترقی آئی اس علاقے میں، کتنی خوشحالی آئی وہاں پہ، کتنا روزگار۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ہم اپنے ایگریکلچر کو ترقی دیں، اریگیشن چینل کو یہاں پہ یعنی سوات کے بننے سے، ریاست سوات کے بننے سے پہلے جو تاریخی چینلز ہیں صرف وہی ہیں، سول چینلز۔ ابھی تک یہاں پہ کوئی نہر نہیں، ہمارا سارا پانی نیچے جا رہا ہے، لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں، لیکن یہاں پہ ابنوشی کا نظام نہیں ہے۔ ہم صرف ان زمینوں کو استعمال کر رہے ہیں جو دریا کے دونوں اطراف، لیکن پہاڑی علاقے سارے۔ تو اگر ہم ایگریکلچر کو ڈیولپ کریں گے، یہاں پہ اپنے جو منرل ریسورسز ہیں کی بنیاد پہ یہاں پہ انڈسٹری قائم کریں گے، ہم ٹریڈ کو یہاں فروغ دیں گے، ہم یہاں پہ تعلیمی ادارے ایسے بنائیں گے جن یہاں پہ بھی ضرورت ہو، اور باقی دنیا میں بھی ہم اپنے لیبر کو بھیج دیں۔ تو دنیا ڈیمانڈ کر رہی ہے ورک فورس، اور ہمارے پاس یوتھ ہے 65%، لیکن ان کو ٹرینڈ کرنے کی ضرورت ہے، ان کو تعلیم دینے کی ضرورت ہے، ان کو اس معیار پہ لانے کی ضرورت ہے۔ اب UAE نے بھی جو
अनस्किल्ड लेबर फोर्स है, तो वो नहीं चाहते पाकिस्तान से। और तो मुस्तकबिल में जो हमें चैलेंजेस हैं हम उनको मीट कर सकते हैं, लेकिन अगर हम प्लान करें और हमारे इदारों में हमारे जो कानून साज इदारे हैं, हमारे हुकूमतों में ऐसे लोग आए। अब एक दफ़ा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये क्लास 4 भी मेरिट पे हो, मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, लेकिन क्या वजीर मेरिट पे ना हो? वजीर के लिए भी एक मेरिट हो, सही बात। मिनिस्टर के लिए, मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट के लिए भी एक मेरिट हो। तो यहाँ पे PhD बेचारे, अब मेरे पास एक डबल MA का बंदा बैठा हुआ था कि चला गया, आपका दोस्त किया गया, आपको जानते हैं, वो क्लास 4 है, वो बेहतरीन शायर है, अदीब है, वो उसकी बुक्स लिखता है, वो फिलासफर है, लेकिन वो बेचारा क्लास 4 है। और हमारे असेंबली में कौन लोग बैठे हैं जो इस मुल्क की तकलीफ के साथ गए, जिनको पता ही नहीं। तो ये जो चैलेंजेस हमें हैं, पार्टियों को भी चाहिए कि वो अपने अंदर डेमोक्रेसी लाएं, वो ऐसे लोगों को पार्लियामेंट के अंदर भेजें, उनको टिकट जारी करें जो उस काम के लिए उस काम के काबिल हों। और लोगों को भी चाहिए तो वो मेरिट पे वोट दें, वो हक की बुनियाद पे दें, कारकर्दगी की बुनियाद पे दें, ईमानदारी की बुनियाद पे दें। तो ऐसा निज़ाम वज़ा होगा, एक ऐसा निज़ाम नतीजे के तौर पे ऊपर आएगा कि जिसके अंदर इंसाफ होगा, जिसके अंदर मेरिट होगा, जिसके अंदर सिफारिश नहीं होगी, जिसके अंदर रिश्वत। लेकिन अगर हम 8 फरवरी को इंसाफ नहीं करेंगे तो फिर हमें गिला नहीं करना तो हमें चाहिए। गिला नहीं करना चाहिए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हैदरी साहब, बड़ी तफसील से हमें आगाह कर रहे थे। और यकीनन जिस हल्के से डॉक्टर साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं, NA2 का जो हल्का है, अगर हम स्वात में सियाहत की बात करें तो स्वात के जितनी भी खूबसूरत इलाके हैं, चाहे वो कालाम है, वो मालम जब्बा है, बहरेन है, मदियन है, मटिलतान है, या फिर गर्राल के इलाके हैं, ये तमाम खूबसूरत इलाके इसी हल्के में वाक़ है। पाकिस्तान की सियाहत का दारोमदार भी खूबसूरत इलाकों पर है। बदकिस्मती से हम अपने कुदरती जंगलात को, हमारे अपने मादनियात को हम तबाह कर रहे हैं। इनके प्रोटेक्शन के लिए यकीनन एक विजन होना चाहिए। यहाँ का यूथ जो है उनको बाकायदा स्किल देना चाहिए, उनको एजुकेट करना चाहिए, तब हमारे ये मसाइल जो है ये हल हो सकते हैं। अगले प्रोग्राम तक अपने मेजबान डॉक्टर महबूब अली को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।